يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفوا له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له أزلي أبدي سرمدي لا أول له لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا وأتقانا وأرفعنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا دعوة أبي إبراهيم وبشرى عيسى
औ कमा क़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नन 7 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र सन 1442 हिजरी दा और बतौफीक दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त स्तासो वड़ांदी द क़ुरानी करीम द सूरतुल बक़रा यो आयत करीमा आयत नंबर 129 तिलावत शो। दुआ को रब्बे ला यज़ाल द क़ुरान और सुन्नत मुआफ़िक़ द मौक़े मुनासिब द ख़पल रज़ा प ख़ातिर द ख़पल मख़लूक़ द इस्लाह द पारा सही तरीक़े सारा द हक़ सच वैना तौफ़ीक़ रा नसीब की। गोरे दा ख़बरा द अल्लाह द क़ुरान दा द मोमिन द ईमान दा चिदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेशुमार बेहदा बेहिसाबा बेइंतहा और बेसियारा नेमतुन दी। कचरी तासो प ज़ानुनु द अल्लाह द तरफ न कड़ी शवी नेमतुना शुमारल वाड़े दागी हद और तादाद मालूम वल वाड़े नो ला तुहसूहा। क़ुरानी करीम की अल्लाह करीम ददे नेमतुनु ज़िक्र ख़ुलु बंदिगानु ता द पारा द अदा कोलु द शुक्र कई। पदी की दावत फ़िक्र वरकई आफाकी ज़मीनी अनफुसी और बैरूनी इज्तिमाई और इनफरादी खुसूसी और उमूमी नेमतुना अल्लाह शुमारी और यो नेमत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दी बंदिगानो तयादई दा एहसान अज़ीम दा लुई इनाम दा लुई करम मा पता सुकड़े दरी टूल नेमतुनु प ज़िक्र यो मजमुई यो खासा और यो अहम खबरा मकसद भी चियागा दावती फ़िक्र भी ददी फ़िक्र पर नतीजा की शुक्र भी चियो बंदा मा पता दादा नेमतुना एहसानुना रहमुना करमुना कड़ी दी तो खुदी तफ़िक्र का लग सोच चुकाओ जमा शुक्र अदा का। लेकिन कुरानी करीम की सिर्फ यो नेमत दे दा अल्लाह यो एहसान दे चियागस महजी दावती फ़िक्र द पारा न ज़िक्र कई सिर्फ ददीद पार नहीं आदई चित्तपदी की सोच और फ़िक्र की और अल्लाह शुक्र अदा का बल्कि पदी यो नेमत की दावती फ़िक्र सारा बमाए शुक्र सारा द अल्लाह द दरना इजहार फ़ख्र दे चिदा खुदा सी नेमत दे दासी इनाम व एहसान दे दासी करम व फजल दे चिपदी बांदी जमाहुम फ़ख्र दे पदी बांदी जमाहुम फ़ख्र दे आगा एहसानी अज़ीम द अल्लाह ची अल्लाह पे फ़ख्र कई
आगा बासत दे द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिल्लास को कुरान राली गले दे साहिब कुरान ददी कुरान पलास द साहिब कुरान राली गल द अल्लाह दासी नेमत दे रहम करम एहसान दे फजल दे ची अल्लाह पर लफ्ज़ द मन जिक्र कई लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन बेशक जरूर बजरूर लाजिमन खामखा अल्लाह एहसान करे दे प मोमिनानो और अल्लाह पदी ईमान वालों दा एहसान ज़बादी हम मन ज़बादनी दे एहसान तो मौता मन कई या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुबतिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा। ओ ईमान वालों तासु चा सरा खीगड़ होके खपली नीके खपली खीगड़ी खपल सदक़ात पज़बादन मत तबा कवे तासु द ज़बादनी हक न लरे ज़कदा खीगड़ी तासु ज़ाती न दी दास तासु द अल्लाह तासु सरा खीगड़ा द चिस्ता पलासी चाता खैर रसूले तालदीद ज़बातनी इस हक नश्ता कत चा सर खौ की उज़बादीन उस्ता खजाए कीगी खराबीगी बातिलीगी आबस गर्जीगी ला तुबतिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा। यो तरफ ता बंदा द मन न मनी कई बल तरफ त पखपला मन्नान दे और मन कई लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन ज़कदा खीगड़ी भी इंतहा दी बेहद दी लुई लुई दी ज़ाती दी फजलो करम व एहसान व द रहम द वजी न दी सद बदल एवज़ द वजी न दी नो अगल द ज़बादनी हक़ुमश्ता अगम मन्नान दे ज़बादुन के द नेमतुन दे और ज़बादली हक़ दी लेकिन कलच ज़बादना कई न सिर्फ द यौ नेमत कई वलाकिन अल्लाह यमुन्नु अला मन यशाउ मिन इबादिही सूरह इब्राहिम की दग पिरजवनी वाला दग ज़बादनी वाला एहसान पखपुलु बंदीगानों की पाग चाकई चीज अल्लाह ख्वाश यमुन्नु अला मन यशाउ मिन इबादिही यमुन्नु दा पिरजवनी और द ज़बादनी वाला एहसान कम यौ दे अल्लामा कर्तबियाल तद सूरह इब्राहिम पर तफसीर की ददी आयत लांदी लिखी यमुन्नु अला मन यशाउ मिन इबादिही बितिलावतिल कुरआनी व फहमी मा फीही बितिलावतिल कुरआनी व फहमी मा फीही अल्लाह दा पिरजवना कई दा एहसान कई बिया पे फ़ख्र कई चिचाला अल्लाह दखबल कुरान द लुस्तु पोईदो तौफीक वर्की चाल अल्लाह दखबल कलाम अजीम द पोईदो लुस्तु तौफीक वर्की यमुन्नु अला मन यशाउ मिन इबादिही बितिलावतिल कुरआनी व फहमी मा फीही दगम मन दे लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन आगुरे ज़बादना द निअमत फ़ख्र द मुनइम बांदी दलालत कई तासु कोई गए सोची चा सर यो खीगड़ों की बिया यादई बिया इस्बाती
दादा फखर माता सरदा खकड़ी दी माता सरदा एहसान कड़े दे माता सरदा नीकी कड़ी दा माना चिदा मस कड़ी दी दा जमा खवाले दे दा जमा खवाले दे पदी जमा फखर दे दा मा ची सकड़ी दा जमा इज्जत दे दा जमा फखर दे दा जमा खवाले दे उस बादलू द नेमत की मुनइम फखर कई और खपल खवाले साबित जमंग अल्लाह करीम दे जमंग अल्लाह डेर खदे डेर करीम दे डेर मेहरबान दे और डेर खैद खपलु बंदीगानु सर कड़ी दी पदी टोलो खो के लुई खदा दी ची द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पल्ला से कुरान राली गले अजीम खीगड़ा दादा अजीम एहसान दादे फरमाई लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम और खल्को ज़मा एहसानात ज़मा इनामात ज़मा रहमुना ज़मा करमुना ज़मा खी गड़ी खुडीरी दी कतासु इश्मारल ग्वाड़े नीश इश्मारले चीदा चीदा एहसानात सस कदरे इनामात दर तज़यादो मा खुदावत फ़िकर दर कोमा द पारद शुकर दर कोमा सोचो के भाई फ़िकर के मा खीगड़ी कड़ी दी ब्याद दी फ़िकर सरा सरा शुकर मुके ची खीगड़ी को उनके अल्लाह एहसानुना रहमुना को उनके अल्लाह दागद एहसानातु प बदल की मंग दाग शुकर गुजार शु दागद कानून ताबेदार शु दागद अमरो नहीं पासदार शु नमुनी पतो कला फरमाई अफला यंजुरूना इलल इबिली कैफ खुलिकत व इलस समाई कैफ रुफिअत अफला यंजुरूना इलल इबिली कैफ खुलिकत आया दा खलक नगूरी दी उख्ता चिदा सुमरा अजीबुल खिलकत मखलूक ददईद मुख्तलिफ फ़ायदो द पारा पैदा करे शवे दे खालिक सुमरलवी एहसान पदी बांदी कड़े दे व इलस समाई कैफ रुफिअत दी आसमान तनगूरी चिदा आसमान संगापुर तकड़े शवे दे दईद सरद पासदा अजीम चत चिदागे पर रंग किम फरक न दे रागले दागे पर साफ्त किम फरक न दे रागले दागे चौंदी हम नश्ता रोजी अव्वलना तरनना पूरी और तरफना दा आलम पूरे दक्कसी 20 तनु वलाड़ दे कैफ रुफिअत व इलल जिबाली कैफ नुसिबत व इलल अर्दी कैफ सुतिहत
آیا دی غرونو ته نګوري چې دا غرونا څنګه خودې شوي دي نصیبت څنګه کې خودې شوي دي وإلى الأرض كيف سطحت اور دی ازمکی ته نګوري چې دا ازمکا څنګه خورا کړې شوې ده فذکر دیت یادگیرنا ورکا چی دی فکرو کی نو شکرو مو کی فذکر انما انت مذکر دیت د منعم نعمتنا یاد کا دیت نصیحتنا کا زکتهم دید پار راغلے چی دا اللہ بندیگان دا اللہ دا نعمتنو شکر گزار او دا اللہ دا قانون تابدار شی دا مقصد دے دا بعثت دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چرت فرمائی علم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا دیزمکی تو گورے آسمان تو گورے نور سپوگ میں ستورو تو گورے دریابونو غرونو ونو بوٹو تو گورے دیوریزو تو گورے بارانو تو گورے فصلونو غلو میو دانو تو گورے زان تو گورے خپل دی آرام تو گورے دی سکون او دی زندگی تو گورے ستڑی نبات د خوب په ذریعہ دی راحت تو گورے اے دا نور خلا پریدا وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خالصا سائغا للشاربین دعوت فکر دے وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً وَإِسْتَاسُ دَپارا ستاسو پدی جانوروں کے سارو کے پدی ڈنگروں کی عبرت دے سبق دے دعوت فکر اور دعوت شکر دے منعم د قدرت او د منعم د توحید نمونی او دلائل دی گورا نسقیکم مما فی بطونه من بین فرث و دم لبنا خالصا سائغا للشاربین تاسو لا پدی سارو کی عبرت سبق چی منگا سکوپ تاسو باندی اغلوی نعمت چی دی سارو دخیٹو نروزی من بین فرث و دمن دو گندگو د منز نروزی یوی غاڑی تا پدی خیٹا د ساروی کی غشائی ہم شتا گندگی لید ہم شتا بل طرف تا دی پخیٹا کی وینا حراما مردارا سر وینا ہم شتا
लेकिन मिन बैनी फरसी व दमिन लबनन खालिसन साइगल लिश्शारिबीन। ददी दो गंदगू द मंजना यो पाक नेमत अल्लाह दरकड़े दे। आगा तक स्पिनो खालिस मज़ेदार पे अल्लाह रवीस्तल चिन्न पाग पयू की दुगुशायु बदबुईश्ता न पाग पयू की दिविनी सुरवालिश्ता। लबनन खालिसा लबनन खालिसा खालिस पे मिता सुल दरकड़ला। दास्तासुद सारू कमाल न दे, दास्तासुद खपल्लास इख्तियार न दे, दास्तासुद चारी गया हम कमाल न दे। स्ता सारवे दबल रंगू तूरू स्पिनु ब्रगो सुरो कम चारो खुराकी चिकड़े दे। आगा सब्जोर आगा जियड़ो बुस जियड़ दीनु गया शनदा। लेकिन स्तापदी पयू की शिनवाले द गया नो, स्तापदी पयू की सुरवाले द पयो नो, स्तापदी पयू की सुरवाले द विनी नो, स्तापदी पयू की तुरवाले द मीखी नो। लबनन खालिसन लबनन खालिसन गुरदी खालिस की इबरत दे सबक दे। जान लपे खालिस ख्वाखे जान लपे द मिलावट न पाक ख्वाखे यवाजी पैना। हर नेमत ची ग्वाड़ी नु खालिसी ग्वाड़ी ची मिलावट न पाकवी गंदगे न पाकवी जरर न पाकवी नुकसान न पाकवी। आग नेमत जान लख्वखे नु अल्लाह द तौहीद द पारहुम खालिसा अकीदा पकारदा। अला लिल्लाहि दीनुल खालिस कम अल्लाह ची ताला द सारवी द तयुनु ना खालिस पैराइस्ती दी। खालिस इबादत दागयो अल्लाह बके खालिस राबलना गायबाना गयो अल्लाह तबके। खालिस सिजदा आगयो अल्लाह तबके सर टीटे बागयो अल्लाह तके। खालिस खालिस खैरात दागयो अल्लाह पनुम बांदी बके। मनख्ता नजरो नियाज आगयो अल्लाह पनुम बांदी बके। खालिसतन दागयो अल्लाह द दरन बतवाफ के। यक तन्हा यवाजी खालिस खालिस द उलूहियत अकीदा सिफात दियो अल्लाह द पारा बमनी। चागा यक तन्हा दे कारसाज दे बेड़े पार पूरे बासलो वाला दे। अगयो दे बरकत चवलो वाला अगयवाजी दे बची वर कोलो वाला। अगजान लदे तन्हा दे बीमारे खकोलो वाला। अगयक तन्हा दे हाजत रवा अगजान लयवाजी दे मुश्किल कुशा। अगयक यवाजी दे गौसो दाता आगयो दे औ यवाजी दे द खैर शर मालिक द गटी तावान वाकदार। अगयो अल्लाह दे अल्लामुल गुयूब अगयक तन्हा दे हर्ज़े मौजूद। तगूरे ना जान लखपुल पयू की खालिस ख्वाखे अल्लाह ला खालिसा अकीदा कर ख्वाखा द तौहीद। चागी सरा मिलावट नहीं आगे सरा आमेज़िश नहीं। अल्लाह पबारकी चिकमा अकीदवी सिफातु दुलूहियत गद गैर पबारकी नहीं। अल्लाह आलिमुल गैब मने नु बलसुक अल्लामुल गुयूब या आलिमुल गैब न गणे। हलुम मजर्रा चलते रहो। व इन्न लकुम फिल अनआमि लइब्रा नुस्कीकुम
मिम्मा फी बुतूनिही मिन बैनि फरसिन व दमिन लबनन खालिसन। दा खास नेमत दे, दा सशेरे खास नेमत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ची बल सबो ख्वाड़ल बल सबो उसकला दुआ बेकुल अल्लाह बारिक लना फीही अल्लाहुम्मा बारिक लना फीही वातिना खैरम मिन्हु। ए अल्लाह पदी नेमत की राला बरकत वाचवाओ ब्याद दीन खरा लराका ददीन खरा लराका यो पै बची उसकलनु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदुआ कुला अल्लाहुम्मा बारिक लना फीही वज़िदना मिन्हु। ए अल्लाह दी पयो की मंगला बरकत वाचवा और उमदगरा लजियात का दासी बने ची आतिना खैरम मिन्हु ददीन खरा लराकना नूर नेमतुनु की द यौ न बलख की दीशी द बल न पलख की दीशी खुदा खुदा सी नेमत दे चिदा द टूलु नख नेमत दे दी नखु बलख नश्तनु जिदना मिन्हु। ए अल्लाह उमदग खरा लजियात का उमदग ख नेमत रा लजियात का दासी नेमत लबनन खालिसन साइगल लिश्शारिबीन। जमा उस्ताज़ी मोहतरम शेख मोहतरम बवे व इंसाना पदी आयत की दावती फ़िक्र दावती शुक्र दे सोचुका स्तादी सारवी दी ग्वादी मीखी दी गड़ी दी बिजी खोड़ली दी वाखा स्कली दी उबा यौ तरफ तवीनी बल तरफ तगोशाए रवान त्रिन शोदा शर्राबई गियो तेज के दाचा वे मुशरिका मीखी गड़ी बिजी तो गोरा खोड़ली दी वाखा स्कली दी उबा यौ तरफ तवीनी बल तरफ तगोशाए मिन बैनि फरसिन व दमिन यौ तरफ तवीनी बल तरफ तगोशाए रवान तीन दापई शर्राबई गियो तीस की दा नेमत चादर का दावती फ़िक्र दावती शुक्र वे दाला सके वौहा रब्बुका इलन नहल दशातु मचे तो गोरा स्कली दी उबानो खोड़ली दी गोलान लके की दी जहर नुखल की गबीनान। अच्छा औहा रब्बुका इलन नहल उगोरा लगदी वड़ी गुंदी कारखानी तो गोरा चिदा सुमरा वाला कारखाना दा सुमरा वाला फैक्ट्री दा खुद दी मसनूआत गोरा दाद बेरी शादी दाद पलोसी शादी दाद स्पीर के गबिंदे दा फुलानो फुलानो फुलान दे दी वड़ी गुंदी कारखाना की अल्लाह रंगारंग मसनूआत ताला तैयार करल दाद चा इख्तियारो दाद चा वाको दाद चा कुदरतो दाद चा फैसलोवा चिदी मचे उबस कलीवी गुलानी राख कलियू गुलानी खड़लियू और ददी पल्ला कह की जहर दीन ददी पखल की गबीनानू चाओ जान तो गोरा बई जान तो गोरा वल्लाहु खलक़कुम सुम्मा यतवफ़्फ़ाकुम व मिनकुम मन युरद्दु इला अर्ज़लिल उम्र। ओ इंसाना पैदाई द नुत्फा ज़्वाने नशवी बूढ़ा रवानी पामसा दामसा चिर टक टक कई बांग गुश्ते आसा हरदम
इशारत में कुनत पीरे के इमरोजस्त या फरदा जा इंजा सिया इंजा दादा आसा दा टकार ता तैलान कई नन मरे या सबा द मर्ग दिया दाजे दे यादा नन मरे या सबा द मर्ग दिया दाजे दे यादा नो बाबा तची प्रोती प्रोती पजियारतनु की तलक सो चुका मखलूक पर दर सिजदी का उनकिया लग फिक्र का पैदाए द नुत्फा जवाने नशवी बूढ़ा उस रवानी पामसा दा इनकलाब पता की रावस्ते दे ब्याचा चादा इनकलाबात रावस्तला चादा ज्वंदर का चादा बदलुन रावस्ता दा अल्लाह का बाबा अल्लाह दावत फिक्र दे। हाँ जी दावत फिक्र दे सशेरे वलकुम फीहा जमाल हीना तुरीहूना वहीना तसरहूना तासुला पदी सारो की हुस्नो जमाल दे डौल सिंगार दे कलची माखाम सरीदो नबाद दा सारवी द मालिक द कोर पलारा रा रवानवी औ कला द मालिक द वरा सहर वक्ती उगी तगीद सरेदो द पार रवानी हीना तुरीहूना वहीना तसरहूना तासु पे सपोएगे खारिया अजीबा नजारवी दावा सार वक्ती दखबल मालिक द वर दरना उगी तगियूजी दा सबक दे फिक्र दे दावत दे बरत दे तोवे चीज़ मालिकी माउदामी ममलूक दे नुसईदा खुद तो मालिकी मजाजी मालिकी हकीकी ने कत हकीकी मालिक वे नुखबल ममलूक लबद हाजत पूरा खड़े वे ज़रूरत पूरा खड़े वे रिज़्क़ बदी वरला पैदा खड़े वे नाना स्ताद वर दरना दास्ता वा तशखी रवाना दा उगी तगी रवाना दा ऐलान दे मालिक खो जमा अल्लाह दे जमा द पारे रिज़्क़ पैदा दे जमा अल्लाह दे तने गोरे ए ज़मींदार शेखुल कुरान रहमहुल्लाह फरमाई ज़मींदार वही त गया चूला वही वर्तदा कर नेखल इमा और तवी फलानी खाना त खबरी चिता दी वही त गया चूला दर लदूस वली दर कदा करी दर त वली नेख का वही जिदा मस्त दे दकिदा मस्तीदा दे दासी कई इन्ना ना दा सबक दे फिक्र का अखु गए दे नु तो गए नहीं तो फिक्र कवा अरे खबरी तो सोच कवा ता मटी नगफ्ती दी पंड गया दी रागस्ती दे दी वही त दी वाचो स्तादा ख्याल दे चिदा जमा दे और जद दी मालिक मा औ ची जोर ल रिज़्क़ वरकम गया वरकम दे ब उखरी कनी दे उलगी न ब मर्शी नु दर ल दूस दर का सोच कवा तो जमा मालिक ने जमा अल्लाह जमा मालिक दे तने गोरे तो यो वसीले यो जरिए दा कमा गया ची तौरी बला तारा उड़ला दा जमा अल्लाह मा द पारा पैदा खड़े तब्रीद ताउन की चीज़ मालिक और दामी ममलूक तो मजाजी मालिक नु सबक दे भाई मालिक सूख दे अल्लाह दे बिया कदम आखरी दा सारवे गया खुरी उबस की तासुली दिली दी चरता वापस राजी गाड़े सारा द गया गेड़े जोड़न लीदले दे सबा का बारानी सबकुम तूफानी सबकुम सबाब गर्मी दमबो कम पखपल दीरब गया खरम ना द सबा गम नश्ता नन चिचा राकड़ा सबाबम अगर राजिक दे नन चिचा हाजत पूरा का सबा हम आगा हाजत रवा दे नन चिचा ज़रूरत पूरा का सबाओ मगब ज़रूरत पूरा कई और रसीबा मालद सबा द गम से ज़रूरत दे दुनिया प किस्मत दा दुनिया प किस्मत दा दीन प मेहनत दे आखिरत दा प मेहनत दे मन दुनिया प मेहनत का आखिरत मु प किस्मत का
زچ سکیگی دا اللہ پہ سلیدی چی چرتم بوزی او سوئی او سکین نبی دنیا پا قسمت دا دیتا منگ محنت شورو کا دین و آخرت چی پا محنت و آغا منگ پا قسمت پریخاو سا ظلم زیاتے و نشا نو خسر الدنیا والآخرہ کم شے چی پا قسمت دے قسم دے کہ پا محنت زیاد کی چی زارا زارا کی زان قیمہ قیمہ کی زیاد دے کم چی پا محنت دے پا قسمت بے ترلاسا نکی خواری کا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ تبے بس اللہ جانے اور اللہ کے فیصلے جانے ان لکم فی الانعام لعبرہ لکم فیہا جمال جمال حسن دے خائص تولا رزو سریگی واپس ماخامی مازیگری کی کم پلا رازی گیلہ خو پکار دا گیلہ خو شکوہ خو پکار دا ولی تویز مالکم تا یو بالٹھے اوبما تا نشوے خواہ دے توی مالکم تا یو غیق گیا ما تا نشوے خواہ دے تو سنگ مالکی چستا دا وردر نظم دسی اوگی تگی راوتی ما زبیا بستا ور لرا نشا نا نا نہ گیلہ کئی نہ شکوہ کئی نہ بغاوت کئی نہ بے وفائی کئی بیا دا اقا مالک دا کور پا لارا را روانی دا بلچا لاری لزی دا بلچا ور در لزی کویشڑی بیام نزی کچوکور تونی سی بیام نزی دخپل مالک لارا ہیرا و تیرے نکڑا دخپل مالک ور دری پری نخاودو اگرچہ مالک دا مالک کی دو حق نہ دے پورا کڑے حق نہ دے ادا کڑے خو بیام مالک دے اگرچہ مجازی دے اگرچہ فانی دے اگرچہ دنیاوی دے اگرچہ عارضی دے اگرچہ وقتی دے لیکن مالک دے حقی دے دور درب پرے نہ دو کدے مال ایس نہ راکی بیابم دور لزم تا دا مالک حقیقی ور او دا ور لارا پی جندلے دا تا سبیل اللہ پی جندلے دے دا اللہ پلارا تک شورو کڑے دے تا خود اللہ ور ہیر کا تیر کا دا اللہ قرآن دی پری خواہ دو تا دا مخلوق پا درمین جور شوی او دیر شوی تا نا دا ساروے خانو قرآن یادی زکا خدے کر ور کلاو دے دن لا منفعتون مالک تا پیش کرد مالک زر زر لو خیراوالی او ویلش ور بندے شپدا تیاردا طول شپبد بن ور مخی تا تیری خود چاور لبلاڑا نش ایدا غواد دی مالکی مجازی دا بن ور مخی تا شپا تیری تا دا حقیقی مالک کلاو در ہیر کا آغا در چیار وقتی آواز رازی ادعونی استجب لکم مانا غوار ز در کوم ز قبلو دا غوا بنور مخی تشپتی رئی تا کلاو ور دا مالک حقیقی ہیر کا خواب غفلت پتا تاری ہے باران وریگی بیام دا مالک ور مخی تناستی گیدڑان چگی ہوئی بیام دا مالک ور مخی تناستی چی ہر سحالتی سلے ہوئی توفان ہوئی خدا بدبل چاور در للاڑنش لکم فیہا جمال دا خستہ سبقو کن دا خستہ مسئلہ دا دعوت فکرو دا دعوت شکرو اللہ کے بندو اللہ کو پہچان لو اللہ کے حق کو مان لو اللہ کی بندگی کر لو دا دعوت فکر دے دا سے شیر دعوت فکر دے دا اللہ بندگانو اللہ پی جانے حق دا اللہ مانے اللہ دا بندگے زندگی تیرا کہے دا اللہ بندگیوں کہے دا اللہ دا قانون پابندیوں کہے دیتا ہوئی دعوت فکر اور شکر دا ټول نعمتونه که زیادم وقت به اجازت را لگی دا ټول نعمتونه قرآن داسی لڑائی لڑائی ذکر کی لڑائی لڑائی سورہ رات وګوره داسی پر لپسی ملغلری دی
سورہ نحل گورا داسی پر لپسی ملغلری دی، سورہ انعام گورا داسی پر لپسی یو یو درته یادی، برو گورا خکتو گورا چاپیرو گورا بیا په سورہ لقمان کی درته اشارہ ہوگی یو لسم آیت کی هذا دا چاپیرا دا برخ کتا مخیتا شاتا خی طرف تا گس طرف تا چی صدی خلق اللہ، هذا خلق اللہ، دا طول دا اللہ مخلوق دے دا دی طولو اللہ خالق دے. فارونی ماذا خلق الذین من دونی، خزا چی تا دا بل چا پا در پروتے ما تو خوایا چی آغا سا پیدا کری، آغا سا پیدا کری دی، آغا خالق دے سا مخلوق اشتا ارونی وی خوایا. نو دا طول دعوت فکر و شکر سوا دا یو نعمتنا، قرآن کی دا یو نعمت دے چی پدی منعم فخر کڑے دے، پدی منعم فخر کڑے دے، صرف د فکر شکر دعوت نه دی ور کړي بلکې فخر کړي د زما دا خخو ته وګوره. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم ويذكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. او مومنانو تاسو زما د دې احسان شکر چرتا دا کولی شئ، زما د دې عظیم انعام د دې لوی فضل کرم رحم شکر چرتا دا کولی شئ چې ما ستاسو د تیارونا رڼاګانو پلا رایستو د پارا لاس په قرآن صاحب قرآن راولیگا. د دې احسان عظیم شکر خو تاسو نشئ ادا کولی، خو خواري خپله کوئ. فاتقوا الله ما استطعتم، ما نبی آخر الزمان پلاس دا لارب قرآن تاسو لراولیگ آ گیا جس کا نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول، آ گیا ہے جس کا نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول، دین فطرت پہ ہے جس کی حکمرانی وہ رسول. آغا پیغمبر چی دا آغا ثانی نشتا، دا آغا مثل پا مخلوق دا اللہ کی نشتا. اللہ پا خزانوں کی ہر شے وافر دے، ہر شے بے سیارہ دے. خزانو دا اللہ کی کئیون آغا محمد الرسول اللہ چی بل مثلو مثال مسیل و نظیر نشتا. ہر سڈیرو خود محمد الرسول اللہ نظیر مسیل نشتا، دا محمد الرسول اللہ مثلو مماثل نشتا. داسی پیغمبر، داسی ہستی، داسی عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. دا انعام عظیم دے چی منعم لا پدی فخر دے، منعم لا پدی فخر دے. ززبا دما او زکے زبا دما چی دا زما پا خیگڑو کی ٹولو نلویا خیگڑا دا، دا زما پہ احسانوں کی ٹولو نلوی احسان دے، دا زما پہ انعاماتو کی ٹولو نلوی انعام و کرم دے. داسی احسان داسی انعام پہیچان دے شوے سنگ چی پا امت دا محمد الرسول اللہ شوے دے.
चिल्लास प कुरान रागे साहिब कुरान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगा कुरानी रवड़ो हदीस के रादी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अल्लाह द तख्लीक़ कायनात नमख की मखलूक द पैदा कोलू नमख की दखपल किताब कुरान करीम सही सा लुस्तेवा फरिख्तो और दलेवा अहादीसों के इख्तिलाफ दे बाज़ी रिवायातों की सूरे यासीन राजी बाज़ों की सूरे त्वाहा राजी बाज़ों की सूरे आला राजी बहरहाल बहर कैफ सही साददी कुरान करीम वा अल्लाह लुस्ती वा पखपला लुस्ती वा मायलीक़ु बिशानिही लुस्ती वा और फरिख्तु और दलेवा खबर याद साता चिदर नहीरा नशी मियास की यो हदीस दरतवे बल हदीस अल्लामा करतबी द सूरे लुक़मान पर तफसीर की जिक्र खड़े दा रिवायत क़ियामत रज़ बई आखिरत बई और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बखपल कुरान पखपल लूली नंचे खलुस्तुन के द कुरान च कुरान लूली अल्लाह वायु ची बस शपोरज वर्तनासवे और द कुरान वेले और मंगा औरे दले पदी मर्ग रात लले खेस्तल उस्तुन के द कुरान ची द अल्लाह दा खुल कुरान वही जड़ती न मड़ीगी ब्याई ची अल्लाह पखपल वही ददी बला सहालवी ददी बला सखवंदी दा बसुमर लुई खबर है अल्लाह ब कुरान लुली हो आगा वगुना बती महरूम वी चाची प दुनिया के बसंदर यावरे दे अल्लाह ब कुरान पखपल लुली ख्वागा सूख बनशी आवरी दे चाची प दुनिया की डमतो बावरी दे संदरी बावरी दे दरी प वगुनो की दे जहन्नम पौर विली शिवी कलाई बाचूली कीगी वगुना बबनश द खैर दावरी दो न बबनश सुमरलवी ज़रर दे सुमरलवी नुकसान दे दीवी मौसीकी द रूह ग़िज़ादा दाद नफ्स ग़िज़ादा अलग़िना युंबितुन निफ़ाक़ फ़िल क़ल्बि कमा युंबितुल माउ ज़रअ हदीस के राज़ी दी गानों संदरों सर पजड़ की मुनाफकत दा से राटू कीगी रा जरगुनीगी लक पूबो बांधी ची फसल रा जरगुनश ननगुरे निफाक आम दे ईमान नापहद दे करा मुसलमान ब पैदा न की टोला द मुनाफकत खबर अल्लाह कुरान उलुस्तो फरिश्तु वावरीद च मलाइको वावरीद हा चगी इकड़ी असर पे ओशम तूबा लि उम्मतिन तुनज़लु अलैहा वतूबा लि अजवाफिन तहमिलु हाज़ा वतूबा लि अलसिनतिन ततकल्लमु बिहाज़ा तूबा लि उम्मतिन तुनज़लु अलैहा मुबारकबादी दा खुशाली दा ज़ीरी दी मुबारकी दा आगा उम्मता चिद चाबा द पारब कुरान नाजिलीगी अल्लाह फरिश्तों पर नुज़ूल द कुरान उम्मत द नबी आखिरुज़्ज़मान ला द कायनात द पैदा की दो नमक की ज़ेरे वर कड़े दे मुबारक शाह खुशाल शाह लेकिन दी उम्मती ददी नेमत आज़ीम स कदर न दे कड़े
د قرآن څه قدر نه دی کړی. طوبى لأمة تنزل عليها وطوبى لأجواف تحمل هذا. زیری دی خوشالی دی مبارک بادی دا آغا امت دا پارا چی پا کم امت بدا قرآن نازلیگی. او زیری دی مبارک بادی دا خوشالی دی آغا سینو دا پارا چی آغی کی قرآن بزئیگی پاغی با قرآن پورتکیگی آغا با دا قرآن المارے جوڑیگی. طوبى لأجواف تحمل هذا. کم زلونا کمی سینی چی پا قرآن آبادیگی اغیلم مبارک باد دے مبارکی دا. وطوبى لألسنة تتكلم بهذا. زیری دی آغا جبولا چی پا کمو جبو با قرآن بیانیگی. کمی جبی کمی خلی چی دا اللہ پا قرآن اللہ پا کلام پا دی لاریب کلام بگویا کیگی. توبہ حدیث کرا دی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمبالغہ فی السواک کولا مسواک بڑیر ڈیر کاؤ. اللہ اللہ قدر نشتا قدر نشتا قدر نشتا. کوس میں تپوسو کو جمیل سوک سوک رالے مسواک مکڑے دے. سنت عمل جمیل خو خاص سنت. دیر با ملامت شی اللہ ملامت مکا. لوی لوی کارونا خو پری دے دا اوڑو کے کار دا معمولی آسان معمولی خو نہ دے لوی کار دے خو آسان دے. عمل پہ اعتبار دا مشقت پہ اعتبار معمولی دے. کڑاو پہ کی نشتا خپل اخلدی صفاکی کی خیستہ طبیعت جوڑی. ہاں دا اللہ دا نبی سنت دے دا اللہ حبیب پا زنقدن کی عائشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو راغ عبد الرحمن ابن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہما لاس کی مسواکو دا اللہ حبیب ورتداسی قتل جوڑی غواڑی تھی. خود طبیعتی داو چی چانے طول عمر سا غوختی ندی. اللہ نبی چرت طول عمر چانا سا ندی غوختی زان دا پارا. نزلے ورطا کی دو دا شوق پا نظری ورطا وکتل زمان ستاسو مور عبید نبی علیہ السلام زوجہ مطہرہ صدیقہ کائنات عائشہ پواشوا. ضرور دلا سے مسواک واغست خپل اخلقی نرم کا رسول اللہ پخلقی ہوا. دا نزعی زنقدن حالت دے. دمر شوق دے زمان ستاسو سا حال دے. دمرا مسواک بے کوچ صحابہ کرامو ہم دیکھا دیکھی دے اطاعت پا جذبہ اتباع پا جذبہ مبالغہ شور اکڑا مسواک کی دیر بے کو. نو دا بعضی صحابو دا اوری زخمی شو الخلی زخمی شو. نبی علیہ السلام خبر شمن اکڑل دمرا دیر مسواک مکوئے چی خلی موینی شی خلی مو زخمی شی. ولی زما استاسو فرق دے زما استاسو فرق دے. زلستن کے دا قرآنم زکا زدیر مسواک کو زلستن کے دا قرآن ولی چیز قرآن لولم دا اسمان فرختی را کزی. قرآن اوریدو دا پار اسمان نا فرختی را کزی. نو ما ترا نزدیکی گی دا مینی محبت دا وجینا ما تا نزدیکی گی. حدیث کے رادی تردی پوری چی دا فرختی خپلی خلی زما پخلکی دی. دا خپلی خلی زما پخلکی دی. زویم زما دا خلی خوشبوئی بین بنوائے خواہ بین چرتا دی. دا دنیا عطرونہ تی قربان شا. زما د خلی خوشبوئی کلا کلا چال خوشبوئیم تکلیف ورکی.
فرشتو له تکلیف ورنکي. نو زه ډېر مسواک کوم ځکه چې زه قرآن لولم فرشتي زما په خوله خوله کې طوبى لألسنة تتکلم بهذا. نو بهرحال د الله قرآن به د قیامت په ورځ الله لولي، هغه غوږونه به نه اوري چې چا په دنیا کې سندرې اوري. توبه مبارک شاه الله صاحب قرآن په لاس قرآن راولیږه او منګې د نبی آخر الزمان په امت کې پیدا کړو. قرآن مورا نصیب شو، عشق د محمد نبی آخر الزمان مو نصیب شو صلی الله علیه وسلم. آیت کی تفصیلات دی، ضروری احکام مسائل دی، انشاءاللہ آئندہ جمعہ بوایو. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.